शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस का नाम आपने जरूर सुना होगा। अगर नहीं सुना है तो मैं बता देता हूं। ये एक ऐसा नाम है जिसने तालीम और एजुकेशन के मैदान में तारीख साज कामयाबी दर्ज कराई है। पिछले 15 वर्षों में इस तालीमी इदारे ने 2900 तलबा को नीट कंप्लीट करा के मेडिकल की मुफ्त सीट दिलाने में कामयाबी दर्ज कराई है। शाहीन ग्रुप ने साउथ इंडिया से अपना सफर 15-20 साल पहले शुरू किया और आज पूरे मुल्क में उसने तालीम के मैदान में झंडे गाड़ दिए हैं। खास तौर पर नीट के जरिए मेडिकल के लिए बच्चों का रास्ता आसान बनाया है। ये ग्रुप जहां एक तरफ ड्रॉप आउट्स और स्कूल की शक्ल से भी ना वाकिफ बच्चों को महीनों के अंदर तैयार करके फिर 10वीं और 12वीं करा के नीट कंप्लीट कराता है, वहीं मदारिस के हाफिजुल कुरान को भी ब्रिज कोर्स कराते हुए नीट कंप्लीट करा के मेडिकल में मुफ्त सीट दिला रहा है। आज यहां नई दिल्ली के ओखला इलाके में शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जहां शाहीन ग्रुप की अब तक की कामयाबियों से पर्दा उठाया, वहीं हुफ़ाज़े किराम के लिए अपने इदारे के जरिए किए जाने वाले तालीमी कोर्सेज को भी डिटेल में बताया। एक और अहम बात यह बताई कि हर साल शाहीन ग्रुप के 95% तलबा नीट में कामयाब होते हैं। मैं हूं आमिर सलीम खान और आप देख रहे हैं हमारा समाज लाइव चैनल। आगे बढ़ने से पहले मैं डॉक्टर अब्दुल कदीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ हिस्से आपको सुना देता हूं। इंडिया के 0.8% मेडिकल सीट हम हर साल देने के मौकूफ हैं। गवर्नमेंट सीट पूरे इंडिया के गवर्नमेंट फ्री मेडिकल सीट का 0.8% शेयर शाहीन का है और कर्नाटका स्टेट का 14% शेयर हम ले रहे हैं। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बीदर में 55% सीट हमारे हैं। इस तरह से एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है। 2900 स्टूडेंट्स को हम गुज़िश्ता 15 साल में गवर्नमेंट फ्री मेडिकल सीट दिलाने में कामयाब हुए। इस साल 450 से ज्यादा स्टूडेंट्स को मेडिकल सीट मिलने की उम्मीद है। शाहीन का रिजल्ट, शाहीन का स्ट्रेंथ, शाहीन का इंफ्रास्ट्रक्चर अपनी जगह है, लेकिन सबसे बड़ा शाहीन का कंट्रीब्यूशन जो है माशाल्लाह कामयाबी है वो ये है कि भाईचारगी को फरोग देने में शाहीन का कंट्रीब्यूशन है। और इसी के लिए गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड राज्योत्सव अवार्ड शाहीन को दिया गया है। और आज जो है हमारे मुल्क को, जैसा कि मैं अक्सर जिक्र करता हूँ, ब्रिजेस की जरूरत है, फैक्ट्रीज की जरूरत है, इंडस्ट्रीज की जरूरत है, बड़े बड़े कारोबार की जरूरत है, लेकिन सबसे बड़ी जरूरत आज हमारे अजीज मुल्क को प्यार और मोहब्बत की जरूरत है। और ये प्यार और मोहब्बत को फैलाने में इंस्टीट्यूशन अपना रोल अदा करना चाहिए। ये भी बता दूं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में समाजी और सियासी रहनुमा कलीमुल हफीज भी और दीगर कई अहम लोग भी मौजूद थे, जिन्हें आप वीडियो में देख सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे वो बच्चे भी मौजूद थे जो शाहीन ग्रुप के सेंटर्स में दिल्ली में पढ़ते हैं या नोएडा में पढ़ते हैं। चूंकि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस नीट कंप्लीट करने वाले हाफिजों की थी, इसलिए कुछ हाफिजों को भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिठाया गया था, जिन्होंने शाहीन ग्रुप के तालीमी माहौल पर रोशनी डालते हुए बताया कि हम चूंकि मदरसों से आए थे इसलिए बिल्कुल मायूस थे, लेकिन शाहीन ग्रुप ने ब्रिज कोर्स के जरिए हमारी मुश्किल आसान बना दी। और इस तरह जहां हर साल शाहीन ग्रुप से मजमूई तकरीबन 500 तलबा पास आउट होते हैं, वहीं दर्जनों हुफ्फाज भी नीट कंप्लीट करके मेडिकल में जाते हैं। उन हुफ्फाज ने बताया कि इस साल जहां शाहीन ग्रुप के मजमूई 450 तलबा ने नीट कंप्लीट किया है, वहीं उसमें नीट पास आउट करने वाले 12 हाफिज भी शामिल है। खास तौर पर साउथ इंडिया में और आम तौर पर पूरे मुल्क में तालीम के मैदान में तारीख साज कामयाबी हासिल करने वाला शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस हुफ़ाज़े किराम को भी मेडिकल की तैयारी में तारीख साज कामयाबी दर्ज करा रहा है। ग्रुप के चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर ने बताया कि हम जहां एक तरफ जनरल तलबा को तालीम दिलाते हैं, वहीं मदरसों के फारिगुत तहसील तलबा खुसूसन हुफ़ाज पर भी हमारा ज्यादा फोकस होता है। हमने इसके लिए 12 साल कबल हिफ्जुल कुरान प्लस कोर्स कायम किया था और ड्रॉप आउट्स के लिए एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट भी यानी AICU कोर्स की स्थापना की थी। पहले हम मॉडर्न और जदीद तालीम से कतई नाआशना हुफ्फाज के तालीम के लेकुना को भरते हैं, फिर AICU ब्रिज कोर्स के जरिए उन्हें 10वीं और 12वीं कराते हैं।
انہوں نے بتایا کہ اس سال 12 حفاظ کرام اور شاہین گروپ کے مجموعی 450 طلبہ نے نیٹ کمپلیٹ کر کے میڈیکل کی مفت سیٹیں حاصل کی ہیں، جو ہماری ایک تاریخ ساز کامیابی ہے۔ ڈاکٹر عبد القدیر نے بتایا کہ آج 500 سے زیادہ طلبہ وایا حفظ القرآن پلس کورس اور AICU کورس کے ذریعے 10ویں اور 12ویں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ پچھلے 15 سال کے دوران شاہین گروپ نے 2900 طلبہ کو نیٹ مکمل کرا کے میڈیکل میں داخلہ کرانے میں بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ انہوں نے آگے بتایا کہ کرناٹک کا بیدر ضلع انتہائی پچھڑا مسلم مائنورٹی ڈسٹرکٹ ہے، جہاں ہم نے شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشنز قائم کیا ہے۔ ہماری بڑی کامیابی یہ بھی ہے کہ ہم آج پورے ملک کی 0.8% نیٹ کے ذریعے میڈیکل سیٹ حاصل کر رہے ہیں، جبکہ یہی ہم کرناٹک میں 14% سیٹیں اور بیدر کے میڈیکل کالج میں 55% مفت میڈیکل سیٹ اپنے بچوں کو دلا رہے ہیں۔ آج ملک کے درجنوں سینٹر سے علیحدہ صرف بیدر میں 6000 طلبہ تعلیم پا رہے ہیں۔ ڈاکٹر عبد القدیر نے آج جو کانفرنس منعقد کی تھی وہ اصل میں ان حفاظ پر مرکوز تھی جو مدارس سے تھے۔ کئی ایک ایسے حفاظ جنہیں اس کانفرنس میں بٹھایا گیا تھا، انہوں نے بتایا کہ شاہین گروپ کے معیاری تعلیمی پس منظر کا کیا کہنا، اس پر روشنی ڈالنا اور کچھ بتانا بالکل سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے۔ ان حفاظ نے بتایا کہ ہم بالکل مایوس تھے کہ ہم بھلا مدرسے کے طلبہ کس طرح میڈیکل میں جا سکتے ہیں، لیکن یہ کارنامہ شاہین گروپ انجام دے رہا ہے اور بڑی اچھی طریقے سے کامیابی حاصل کر رہا ہے۔ نیٹ کمپلیٹ کرنے والے جن حفاظ نے یہاں میڈیا سے بات کی، ان میں حافظ علی اقبال، حافظ حذیفہ مرزا، محمد عبداللہ اور محمد صفی اللہ شامل تھے۔ یہاں ہم ان اسٹوڈنٹس کے ذریعے بتائے گئے شاہین گروپ کے تعلیمی ماحول کو سنتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں۔ شاہین میں بہت سارے ایسے کہانی تھے، بہت سارے ایسے سٹوریز تھے حافظ بچوں کے جو نیٹ نکال کے بڑے بڑے ڈاکٹرز ہیں۔ تو میں بھی وہ سٹوریز سنا اور ہمت ملی کہ میں بھی نیٹ کر سکتا ہوں۔ پھر میں نے نیٹ کے لیے شاہین میں ایڈمیشن لیا، تو جب کالج میں آیا تو بالکل بھی ایسا نہیں لگتا تھا کہ میں نیٹ نہیں کر سکتا۔ قرآن شریف جیسی کتاب ان کے سینے میں ہوتی ہے، تو ماڈرن ایجوکیشن سے مگر ان لوگ کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا ہے، بٹ شاہین اس میں ان کی گرومنگ کر کے ان کو ڈاکٹر، انجینئر XYZ بناتا ہے۔ تو پھر میں ریپیٹ کے لیے آیا شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشن، تو وہاں آنے کے بعد اس کا ماحول میں نے دیکھا، تو الحمدللہ وہاں کا ماحول ایسا تھا کہ کافی زیادہ محنت جیسے کہ ان کے اینڈ سے بھی ہوتی تھی۔ تو سنا آپ نے، حفاظ کرام نے بتایا کہ جو تعلیمی ماحول شاہین گروپ میں ہمیں دیا جا رہا ہے، اس کے بارے میں کچھ بیان کرنا سورج کو چراغ دکھانے جیسا ہے۔ ہم صبح 5 بجے سے رات 10:30 بجے تک گروپ کے تیار کردہ سلیبس، جس میں کھیل بھی شامل ہے، بزی رہتے ہیں۔ حافظوں نے بتایا کہ ڈاکٹر عبد القدیر نے حفاظ اور مدرسوں کے مولانا حضرات کے لیے مثالی کارنامہ انجام دیا ہے۔ شاہین گروپ کے چیئرمین عبد القدیر نے جہاں یہ بتایا کہ نوئیڈا میں لڑکوں کے لیے شاہین گروپ کا ایک رہائشی تعلیمی سینٹر آلریڈی چل رہا ہے، وہیں یہ اعلان بھی کیا کہ بچیوں کے لیے دلی میں ایک رہائشی سینٹر تیاری کے مرحلے میں ہے۔ انہوں نے ایک اور بڑی بات کہتے ہوئے دارالعلوم دیوبند اور مولانا سید ارشد مدنی کے ذریعے اس اعلان کا خیر مقدم کیا کہ اب دارالعلوم دیوبند میں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ 10ویں تک کی جدید تعلیم بھی ہوگی۔ انہوں نے کہا، یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے اور میری ہمیشہ سے دلی خواہش تھی کہ مدارس اسلامیہ اس طرف توجہ دیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ شاہین گروپ محض تعلیم ہی نہیں دیتا، بلکہ اخلاقیات اور خاص طور پر دیش میں باہمی بھائی چارہ پر بھی زور دیتے ہوئے طلبہ میں ملک کی خدمت اور قومی یکجہتی پر بھی خاصا وقت صرف کرتا ہے۔ انہوں نے ملک بھر کے مدارس اور بالعموم عوام کو دعوت دی کہ وہ شاہین گروپ بیدر کرناٹک میں آئیں اور شاہین گروپ کے تعلیمی اور اخلاقی ماحول کو دیکھیں تاکہ یہ طریقے تعلیم ملک بھر میں پھلے پھولے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ لا اور جرنلزم کی طرف بھی شاہین گروپ کوشش کر رہا ہے۔
इस पूरी डिटेल से हमारी समझ में आया कि आज बच्चों और बच्चियों को तालीम और एजुकेशन ही कामयाबी की तरफ ले जा सकती है। उन्होंने कहा कि मोबाइल में 10-12 घंटे बेकार करने वाले बच्चों को आज हम मेडिकल के लिए तैयार करते हैं, और मैं समझता हूं कि नई नस्ल को तालीम की तरफ बिला ताखीर लाया जाए ताकि मुल्क का फ्यूचर अच्छा हो और देश में एक अच्छी फिजा कायम हो, वरना जिस मुल्क की नई नस्ल तैयार न होगी उस मुल्क की तरक्की रुक जाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हमारी सारी वीडियोस आप तक फौरन पहुंच जाया करें। जय हिंद।